अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हमारी वीडियो का टॉपिक है पावर ऑफ ब्रेन, पावर ऑफ इमेजिनेशन। अल्लाह ताला ने इंसान को अशरफुल मखलूकात बनाया, इसे एक मुनफरिद आला और एक वसी दिमाग देकर उसे गौर व फिक्र करने और सोचने समझने की अजीम कुव्वत से नवाजा है। इंसान के दिमाग में बेपनाह ताकत मौजूद है। अगर इंसान अपने दिमाग का सही तरह से इस्तेमाल करना सीख जाए तो वो इस दुनिया में आला तरीन कामयाबियां हासिल कर सकता है, और इस कामयाबी को हासिल करने से उसे कोई नहीं रोक सकता। आपने अक्सर अपने बड़ों से ये सुना होगा कि अच्छा बोलो और अच्छा सोचो, क्योंकि बदगुमानी और बदजबानी दो ऐसे ऐब हैं जो इंसान के हर कमाल को जवाल में बदल देते हैं और उसकी जिंदगी को तबाह बर्बाद कर देते हैं। जो लोग शुक्रगुजार नहीं होते और हर वक्त अपने वसाइल की कमी या अपनी किस्मत का रोना रोते रहते हैं, खुद को कोसते रहते हैं, ऐसे लोगों के लिए जिंदगी में आने वाली छोटी से छोटी मुश्किल भी पहाड़ जैसी हो जाती है। लेकिन इसके बरक्स वो लोग जो शुक्र अदा करना जानते हैं, अपने वजूद से लेकर अपनी जिंदगी में मिलने वाली छोटी से छोटी शय पर भी अपने रब का शुक्र बजा लाते हैं, उसका शुक्र अदा करते हैं, ऐसे लोगों के लिए जिंदगी में आने वाली किसी भी मुश्किल को झेलना इंतहाई आसान हो जाता है। आप जो कुछ भी सोचते हैं, बोलते हैं या अपने दिमाग में इमेजिन करते हैं, वो आपके दिमाग में एक न्यूरो कनेक्शन बनाता है, और आपके इन्हीं थॉट्स, वर्ड्स और इमेजिनेशन की वजह से आपका दिमाग उसी के अकॉर्डिंग आइडियाज जनरेट करता है। अपनी रूटीन की गुफ्तगू में जब आप अच्छे लफ्ज़ों का चुनाव करते हैं तो आपके लिए मुश्किलात को झेलना, उसे बर्दाश्त करना, फेस करना आसान हो जाता है। जब आप ये कहते हैं कि मेरे लिए कुछ भी नामुमकिन नहीं, हर चीज़ मुमकिन है, हर चीज़ आसान है, कुछ भी मुश्किल नहीं, तो इस तरह के पॉजिटिव वर्ड्स को इस्तेमाल करने की वजह से आपका दिमाग आपको इंतहाई ताकतवर बना देता है, जिसकी वजह से आपके लिए हर चैलेंज को फेस करना आसान हो जाता है। यही वजह होती है कि कुछ लोग अच्छा बोल बोल कर अपनी लाइफ में सही डायरेक्शन में आगे ही आगे बढ़ते चले जाते हैं, जबकि इसके बरक्स कुछ लोग जाने अनजाने में बुरा बोल बोल कर अपनी जिंदगी को अपने ही हाथों तबाह बर्बाद कर लेते हैं। आप अपने दिमाग का बेहतरीन इस्तेमाल करके उससे जैसा चाहें, जो मर्जी चाहे काम ले सकते हैं। ये दिमाग आपको फायदा भी पहुंचा सकता है और किसी बड़े नुकसान से दो चार भी कर सकता है। लिहाजा आपको अपनी ब्रेन साइंस को समझना, इसकी पावर को समझना और उसे सही डायरेक्शन देना, इसके साथ साथ अपने सब कॉन्शियस माइंड की रीप्रोग्रामिंग करना भी आपके लिए बेहद ज़रूरी है। आपकी जिंदगी से जुड़े किसी भी मसले, किसी भी परेशानी का ताल्लुक बराह रास्त आपके दिमाग के साथ होता है। लिहाजा अगर आप अपनी जिंदगी में आने वाली किसी भी मुश्किल या परेशानी को अपने सर पर सवार करने के बजाय अगर अपने लिए थोड़ा सा वक्त निकालें और अपने ब्रेन को सही डायरेक्शन में पहले से ही ट्रेन कर लें, तो आपके लिए हर तरह के चैलेंजेस को फेस करना और हर मुश्किल से निपटना इंतहाई आसान हो जाएगा, और आप हर मुश्किल का हल तलाश करने में भी जरूर कामयाब हो जाएंगे। याद रखें कि आपकी ग्रोथ, आपकी सक्सेस, आपकी पर्सनैलिटी, आपका कॉन्फिडेंस और आपका बिलीफ सिस्टम, ये सब की सब चीजें आपकी सोच का नतीजा होती हैं, और आपकी ये सोच ही आपकी पूरी जिंदगी बदल कर रख सकती है। आपका ब्रेन ही आपकी सुपर पावर है। अगर इसका कंट्रोल आपके हाथ में आ जाए और आप इसे सही डायरेक्शन देने में कामयाब हो जाएं, तो आपके गोल की क्लैरिटी, आपके थॉट का कंट्रोल, आपके बिलीफ सिस्टम का स्ट्रांग होना, पोटेंशियल का मैक्सिमम यूज करना, चैलेंजेस के साथ डील करना और राइट टाइम पर राइट डिसीजंस लेना, मुश्किलात के साथ उसको से निमटना, उसका हल तलाश करना, इवन लाइफ के अंदर एक बैलेंस क्रिएट करना, हर काम आपके लिए इंतहाई आसान हो जाएगा। आप अपने ब्रेन की पावर को सही तरह अंडरस्टैंड ना करने की वजह से बहुत जल्दी किसी भी मुश्किल के आने पर नेगेटिव थिंकिंग या ओवर थिंकिंग का शिकार हो जाते हैं, डिप्रेशन में चले जाते हैं, नाकाम होने की सूरत में हिम्मत हार देते हैं, हौसला हार देते हैं, अपनी रिलेशनशिप के अंदर कोई बैलेंस क्रिएट नहीं कर पाते। ये सब कुछ इसी वजह से होता है क्योंकि आप अपनी हर प्रॉब्लम को बड़ा ही सुपरफिशियली देख रहे होते हैं और कभी भी उसके रूट कॉज तक नहीं पहुंच पाते। इंसानी दिमाग की सबसे बड़ी बुराई ये है कि वो हर चीज के नेगेटिव साइड को सबसे पहले देखता है। जब भी कोई गलत या नेगेटिव इंफॉर्मेशन आपके ब्रेन तक पहुंचती है तो वो थॉट्स की शक्ल में स्टोर हो जाती है
اور یہی سوچیں، یہ نیگیٹو سوچیں ہی آپ کو بعد میں وسوسوں کی شکل میں ڈرانا شروع ہو جاتی ہیں۔ اسی وجہ سے جب آپ ایک ہی طرح کی سوچ کو اپنے دماغ پر حاوی کر لیتے ہیں اور اسے ہی حقیقت مان لیتے ہیں تو آپ کا دماغ بھی اسے حقیقت تسلیم کر لیتا ہے اور آپ کو طرح طرح کے ریزنز دیتا ہے، جس کی وجہ سے آپ کا یقین ان سوچوں پر بڑھ جاتا ہے اور یہیں سے ہی نیگیٹو تھنکنگ یا اوور تھنکنگ جنم لیتی ہے۔ آپ کا ان سوچوں کو زیادہ سوچنا، آپ کا ان نیگیٹو باتوں کو زیادہ سوچنے کی وجہ سے آپ طرح طرح کے خوف کا شکار ہونے لگتے ہیں۔ لہٰذا جب بھی آپ کے مائنڈ میں کوئی بھی نیگیٹو تھاٹ آئے تو اسے ضرور انویسٹیگیٹ کریں اور یہ دیکھیں کہ اس کا اوریجن کیا ہے، وہ کہاں سے جنریٹ ہو رہی ہے۔ اپنے تھاٹ کا پیچھا کریں اور اس تھاٹ کو اپنے دماغ سے نکال کر اسے پازیٹیوٹی سے بھرنے کی کوشش کریں، کیونکہ جب آپ پازیٹیوٹی سے سراؤنڈڈ ہوں گے، پازیٹیو باتیں سنیں گے، پازیٹیو بولیں گے اور پازیٹیو ہی دیکھیں گے تو اس کی وجہ سے آپ پازیٹیوٹی سے انفلوئنس ہوں گے اور آپ کا مائنڈ اس پازیٹیوٹی کو ایکسیپٹ کرے گا، اسے حقیقت سمجھے گا۔ اس طرح سے آہستہ آہستہ تمام نیگیٹو باتیں آپ کے دماغ سے نکلنا شروع ہو جائیں گی اور آپ زیادہ بہتر طریقے سے گرو کر سکیں گے، آپ کی اندر انرجی زیادہ ہوگی اور آپ زندگی میں آگے بھی بڑھیں گے، کامیاب بھی ہوں گے۔ یاد رکھیں کہ انسانی دماغ میں یہ صلاحیت موجود نہیں ہے کہ وہ کسی بھی امیجنیشن یا ریالٹی کے درمیان میں ڈفرنس کر سکے۔ لہٰذا جب بھی آپ کبھی اپنے مستقبل کے بارے میں فکر مند ہوتے ہیں یا یہ سوچتے ہیں کہ مستقبل میں میرا کیا ہوگا، کہیں میں فیل نہ ہو جاؤں یا میرا کاروبار نہ تباہ ہو جائے یا میری صحت نہ خراب ہو جائے یا میرے ریلیشن شپ میں کوئی ڈسٹربنس نہ آ جائے، کوئی بھی نیگیٹو بات جب آپ امیجن کرتے ہیں اور ڈیپلی اس نیگیٹو بات کو امیجن کرتے ہیں تو آپ کا برین اسے حقیقت تسلیم کر لیتا ہے اور اس طرح سے وہ باڈی کو وہ سگنلز دیتا ہے جس کی وجہ سے اسٹریس پروڈیوسنگ ہارمونز اور باڈی کو ان ایکٹیویٹ کرنے والے ہارمونز ریلیز ہونا اسٹارٹ ہو جاتے ہیں اور اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ پوری باڈی کا سسٹم کولیپس کر جاتا ہے اور آپ طرح طرح کی بیماریوں اور مسائل کا شکار ہو جاتے ہیں۔ آپ کا سب کانشیس مائنڈ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں میں سے عطا کردہ ایک سب سے بڑی نعمت ہے۔ اگر آپ اس کا صحیح طریقے سے استعمال کرنا اور اسے صحیح ڈائریکشن دینا سیکھ جائیں تو آپ اس سے بھرپور فوائد حاصل کر سکتے ہیں، لیکن یہی سب کانشیس مائنڈ آپ کو صحیح طرح سے اس کو انڈرسٹینڈ نہ کرنے کی وجہ سے تباہ و برباد بھی کر سکتا ہے۔ لہٰذا اس کو صحیح ڈائریکشن دینا، اس کے بارے میں جاننا آپ کے لیے بہت ضروری ہے۔ جب بھی آپ کچھ اچھا سوچیں، کچھ بڑا اچیو کرنے کے بارے میں سوچیں، کوئی اپنا بڑا گول بنائے، زندگی میں کچھ بھی جو آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں اسے آپ ڈیپلی امیجن کریں، اسے ڈیپلی ویژولائز کریں، جو چیز بھی آپ چاہتے ہیں اسے ڈیپلی امیجن کریں۔ جب آپ ایسا کریں گے تو آپ کا یہ سب کانشیس مائنڈ اسے ریالٹی ایکسیپٹ کرے گا اور پھر اسی کے اکارڈنگ آپ کو وہ بہت سارے آئیڈیاز جنریٹ کرے گا اور اس کی وجہ سے آپ کے لیے اس گول کو اچیو کرنا انتہائی آسان ہو جائے گا۔ لہٰذا اچھا بولیں، اچھا سوچیں اور اچھا گمان رکھیں۔ جب بھی آپ کچھ اچھا سوچتے ہیں، اچھا بولتے ہیں اور اچھا گمان رکھتے ہیں تو آپ کے لیے زندگی میں بہت ساری اپورچونٹیز کے دروازے کھل جاتے ہیں اور آپ کا زندگی میں آگے بڑھنا اور اپنی زندگی کو خوشیوں سے بھرپور کر لینا آسان ہو جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے دیں اجازت، اپنے سے جڑے لوگوں کا بہت خیال رکھیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا، ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔